कमेंट तो आपने किया ना, मैंने तो नहीं किया, लेकिन अगर आप यार ये क्या, मैं बंद कर दूं यार ये। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं अब्दुल बासित स्वाति और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़रीन इकराम, पहले आप ये वीडियो देखिए, फिर इस पर अपना रिएक्शन देते हैं। को फर्क आता है, बाकियों से कितना को फर्क है? ठीक कहा होगा आपने। देखिए, आप इस चीज को अंडरस्टैंड करें कि आप एक चीज गलत हुई, जैसे भी पीपल्स पार्टी ने की है, ये नून ने की है, क्या पीटीआई के अंदर से किसी माई के लाल ने उनको चैलेंज किया? क्या वो गया इलेक्शन कमीशन के ये जमातें जो इलेक्शन करा के कागजात लेके आई हैं, या ये इलेक्शन कमीशन के पास जो डेटाबेस जमा करा रही हैं ये फेक है, फर्स्ट है, 2 नंबर है, या ये इलेक्शन कमीशन या उनके अपनी पार्टी के कायदो ज़वाबित के खिलाफ है? को गया? जब कोई नहीं गया तो इलेक्शन कमीशन ने जो कोई उनके पास आता है रिलीफ देने, उसको रिलीफ देना होता है। अगर अकबर एस बाबर वहां पहुंचा है तो वो उसकी पिटिशंस जो है वो इसलिए एंटरटेन हुई कि बाकी किसी जमात के खिलाफ एप्लीकेशन आई नहीं, कोई पिटिशन हुई नहीं। जो डिस्कशन हमारे प्यारे मेरे भाई भी हैं पीटीआई की और खान साहब की और ओवरऑल रूल ऑफ लॉ की जो वो बात करते हैं, ये सारी चीजें जो हैं वो टीवी टॉक शोज में बहुत अच्छी और दिल को भाने वाली और किसकी बात कर रही हैं आप? आइडियल किस्म की। ये किसकी बात कर रही हैं आप? आपके साथ बैठे हुए हैं, मेरे साथ पीटीआई के रहनुमा नहीं है, मेरे साथ इरशाद भट्टी साहब बैठे हुए हैं। मैं इरशाद भट्टी साहब को कभी भी पीटीआई से माइनस नहीं कर सकती, और मैं ये समझती हूँ कि मेरा भाई जो है वो सहाफ़ी ज़रूर है, लेकिन उसके साथ साथ उसकी एक अपनी ज़ाती ख्वाहिशात, अरमान और कुछ ताल्लुक वास्ते और कुछ उनका है ना उस जमात के साथ लेना देना, तो वो जो बात करते हैं वो ठीक कह रहे हैं कि ये जमात जो है उसको इस वक्त जो है वो ज़मीन बोस है, तो इसको और ज़्यादा चित ना किया जाए। लेकिन मैं मंसूर ये कहना चाहती हूँ कि इरशाद भट्टी साहब को ये पता है कि जो सियासत के उस खेल के रूल्स हैं उसके अंदर फाउल की गुंजाइश किसी के पास भी नहीं होती, और जो फाउल करता है वो रेड कार्ड हो येलो कार्ड हो वो उसको देख के ग्राउंड से बाहर जाना पड़ता है। अब इमरान खान साहब का या पीटीआई का जो फाउल है वो रेड कार्ड के साथ ग्राउंड से बाहर है, तो उन्हें वेट करना चाहिए, और ये नहीं होता कि अंपायर जो है ये उसके ऊपर मुनहसर होता है, रेफरी के ऊपर है कि वो 1 मैच के लिए बैन करे, वो 2 मैच के लिए बैन करे, कितनी सजा देता है उस रेड कार्ड की बेस पे। जी भट्टी साहब, जब वो उसको दोबारा से ग्रीन कार्ड देता है तो फिर वो ग्राउंड में आके खेलता है। ये नहीं होता कि वो अंपायर को चैलेंज करे, रेफरी को चैलेंज करे। सियासत के खेल में अदालतें जो हैं वो रेफरी हैं, और वो रेफरी का किरदार अदा करते हुए अगर कोई फैसले कर रही हैं तो उन फैसलों पे तहफ़्फ़ुज़ात हो सकते हैं, लेकिन अल्टीमेटली उन्हीं का फैसला मान के आप ये मुल्क चल सकता है और ये मुआशरा। वैसे मैं वैसी एक करेक्शन सिर्फ यहाँ पे कर दूं कि रेफरी अगर किसी को रेड कार्ड दिखा दे फिर वो ग्राउंड में वापस नहीं आ सकता। येलो कार्ड दिखाने के ऊपर वार्निंग होती है, रेड कार्ड दिखा के ग्राउंड से बाहर आता फिर वापस नहीं आ सकता। पाबंदी होती है ना जी, पाबंदी होती है। भट्टी साहब, एक तो उन्होंने कहा तहरीके इंसाफ से आपको उन्होंने कहा जी आपके जो ख्यालात उनके साथ काफ़ी मिलते हैं, तो अगर आप, क्योंकि आपकी बात हुई है, आपका नाम भी अगर आपने इस पर कमेंट करना है आपकी मर्जी, वरना मैं आगे चलता हूँ। क्या करूँ मैं, मेरी बहन है, बड़ी अल्लाह इन्हें खुश रखे, थैंक यू वेरी मच। मैं इस पे कोई सफाई नहीं, मैंने कभी कोट पढ़ा था कि 60 साल में जब आप पहुँचते हैं, मैंने आपके दिल की आप बीती अरशाद भाई, सिर्फ आपके जज्बात एहसासात की अक्कासी की है। जी मेहरबानी, मैं इसकी आपको आइंदा पे भी किया करूँगा और बताया करूँगा कि मेरे दिल के जज्बात और एहसासात आशिक फिरदौस की ज़बानी सुनिए, तो वो छोड़ दीजिए। लेकिन मैंने सुना था कि हम ना 60 साल की उम्र में जब पहुँचते हैं तो अफसोस होता है कि 90% उम्र हमने इस चक्कर में ज़ाया कर दी कि लोग क्या कहेंगे। आई डोंट केयर कौन क्या सोचता है, मैं जब तक हूँ, हाँ एक है कि मैं अल्लाह को जवाब दूँ, अपने ज़मीर को जवाब दूँ। उसमें अगर इमरान खान फिट होता है, आई लव टू टॉक टू हिम, मैं उसके साथ खड़ा हूँगा। उसमें अगर नवाज शरीफ फिट होता है, जरदारी साहब फिट होते हैं, कोई और फिट होता है, मैं उसके साथ खड़ा हूँगा। इमरान खान जैसा कोई बंदा और आएगा, तब्दीली के नारे मारेगा, मैं उसके साथ खड़ा हूँगा। मैं इस मुल्क में तब्दीली चाहता हूँ। फिरदौस आशिक अवान साहबा की खुश नसीबी है, जो मेरी बदनसीबी है कि मैं एट ए टाइम पहले परवेज़ मुशर्रफ साहब का तर्जमान, एशिया का सबसे बड़ा लीडर, फिर चौधरी शुजात
کے باغ ساوے ہرے ہرے بھرے. شان آپ میں سن آپ لیجئے قصیدے میں پڑھتے نے نہیں بولا رہتے تھا ہیں. آپ ان وہ کو ایک پروگرام آپ میں ان کو کہیے گا قصیدے سن پڑھے. لیجئے میری تو آپ سن نے- لیجئے بھٹی نا صاحب میری بات. بھٹی میرا صاحب ذرا بات بات سن لیں بھٹی صاحب میری بات ہے نا، وہ تو اچھا نہیں میں چلتا کرتا. رہنا ہے. چلو ٹھیک ہے نہیں رہنے نہیں دیں بھٹی آپ. صاحب کی بات سن لیں بھٹی میں نے صاحب نہیں کی بولا تھا اس وقت نہیں، حالانکہ آپ میری شان میری میں بات پرسنل پڑھے ہوئی نہیں قصیدے، تھی. آپ بڑے بات بڑے تو سن میرے بھائی لیجئے ہیں. میری بھٹی بہن صاحب کی بات پیاری سن. بہن بات سن لیجئے. کوئی حرج نہیں ہے, دنیا پوری کو پتہ ہے, آپ کا بھی میرا بھی, ہماری کوئی ویلیو نہیں ہے ان لفظوں کی. بات سن لیجئے. پرویز مشرف زندہ باد, دنیا چودھری ساری کو شجاعت پتہ ہے کہ زندہ میرے باد, بھائی نے زرداری صاحب, بلاول صحافت بھٹو کا ایشیا کے روپ سب سے بڑے مارنے سے لیڈر پہلے زندہ کدھر باد, تھے؟ عمران خان مسلم امہ کا سب سے بڑا لیڈر, اور باقی سارے جوکرز. میں کہہ رہا ہوں جی کامنٹ تو آپ نے کیا نا, میں نے تو نہیں کیا. لیکن لیکن اگر آپ کہتے ہیں یار تو میں یہ گنوا کیا, میں دیتی ہوں. بند کر دوں یار, یہ کیا گفتگو اگر ہے؟ آپ میں وہ ساری میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہتے ہیں اس کو اس کہ لیے وہ میں اس پہ PC یار کے اس یہ کمپنی گفتگو سے کرنے کیوں کے میں نے نکالا گیا؟ دیکھیں ایلیگیشن کون سی تھی؟ ڈاکٹر کن صاحبہ کی بیس آگے پہ ڈاکٹر آپ کو صاحبہ وہاں سے یہ ہٹایا پرسنل گیا؟ گفتگو ہو جائے گی. اگر کہتے ہیں تو وہ ساری میرے پاس ہے شیٹ. جی جی لے آئیں لے آئیں لے آئیں. یہ کیا یہ میں چھوڑے کہتی ہوں کہ کانٹینٹ پہ آئیں. چھوڑے ڈاکٹر صاحبہ پروگرام کے آگے چلتے ہیں. content پہ بات کریں. ڈاکٹر صاحبہ میں بھی تو یہ کہہ رہا ہوں, اب یہ پرسنل گفتگو نہیں کرنی چاہیے, آگے چلتے ہیں. آپ نے چونکہ پروگرام کے کانٹینٹ پہ بات کریں نا. نہیں میں تو اسی لیے کہہ رہا ہوں نا ڈاکٹر صاحبہ, آپ نے بھٹی صاحب کے اوپر ایک بات کہی, ان کا رائٹ ہے کہ وہ اس کا جواب دیں, اب انہوں نے جواب دے دیا, اب اس کو پرسنل ڈومین سے آگے لے کے چلتے ہیں. ناظرین اکرام, آپ نے ویڈیو دیکھی, فردوس عاشق اوان صاحب اور ارشاد بھٹی صاحب آمنے سامنے تھے. ارشاد بھٹی صاحب پر پہلے تنزیہ وار کیے فردوس عاشق اوان صاحبہ کی جانب سے, یہ کہ نہ صرف یہ تجزیہ نگار ہے, اس کے علاوہ یہ عمران خان کا سپورٹ کرنے والے انڈائریکٹ انہوں نے یہ کہا, عمران خان کی بات کرتے ہیں, عمران خان کے لیے بولتا ہے. پہلے ارشاد بھٹی صاحب نے بڑے حوصلے کے ساتھ ساری گفتگو سنی فردوس عاشق اوان صاحبہ کی, لیکن جب باری آتی ہے ارشاد بھٹی صاحب کی, اس وقت آپ نے دیکھا کیونکہ شروع سے فردوس عاشق اوان صاحبہ کبھی تحریک انصاف کا نعرہ لگاتی ہیں, کبھی پاکستان پیپلز پارٹی کا نعرہ لگاتی تھی, کبھی کاف لیگ کا نعرہ لگاتی تھی, کبھی نون کا نعرہ لگاتی تھی. یہ جب ماضی یاد دلایا گیا ارشاد بھٹی کی جانب سے کہ یہ کتنے لوگوں کی چمچی بنی رہی, انڈائریکٹ ان کی بات کا لب لباب یہی تھا جو میں نے آپ کے سامنے رکھا, تو سیخپا ہوگی. کہا کہ پھر میں آپ کے بھی گنواؤں گی کہ آپ نے کہاں کہاں پر کون کون سے کارڈ کھیلے, کہاں پر کیا کیا, کس کس کی ترجمانی کی. کیونکہ ایک تو الزام لگا دیا گیا ارشاد بھٹی پر کہ آپ صرف ترجمان ہیں تحریک انصاف کے, حالانکہ اس میں حقیقت نہیں ہے. ارشاد بھٹی آپ اپنی ایک نیوٹرل رائے رکھتے ہیں, وہ اگر کوئی بات ان کو تحریک انصاف کی پسند نہ ہو تو وہ اس کے خلاف کھڑے ہو جاتے ہیں, اگر کوئی بات کسی اور پارٹی کی پسند نہ ہو وہ اس کے خلاف کھڑے ہو جاتے ہیں. یہ محض بات صرف یہ ہے کہ فردوس عاشق اوان صاحبہ اپنے آپ کو یہ کہہ کر ڈیفینڈ کر رہی ہیں, یا اپنی پارٹی کو یہ کہہ کر ڈیفینڈ کر رہی ہیں کہ ارشاد بھٹی پی ٹی آئی کا ترجمان ہے. ناظرین اکرام, یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو. چینل پر جو نئے چینل کو سبسکرائب کر لیں. اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.